जिस वक्त मैं मौजूद हूँ तहसील पिपला में के इलाका अर्बन हरदोली में, जहाँ पर इस वक्त हमारे पास खलीफा मिजाज पीर शेख रजा कादरी साहब के साथ मौजूद है। आज हम उनसे हरदोली के मसाइल पर गुफ्तगू करेंगे कि हरदोली के मसाइल क्या है और उनका हल क्या है। कादरी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सर बताइएगा, हरदोली के काफ़ी सारे मसाइल हैं और उनका हल क्या है। सूबाई असम्बली के स्पीकर जनाब सरदार मोहम्मद सफियान खान ने बहुत सारे काम तहसील पिपला में करवाए और एक डिग्री कॉलेज गर्ल्स जो है वो हरदोली की आवाम को भी दिया है, लेकिन इसके बावजूद हरदोली के बहुत सारे मसाइल हैं जो तलबे हल हैं। हम आपसे पूछना चाहेंगे कि इनका हल क्या है और कैसे हल होना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं सरदार मोहम्मद सफियान खान साहब को स्पीकर पंजाब असेंबली में होने पे मुबारकबाद पेश करता हूँ। दूसरी बात ये कि सरदार सफियान खान साहब ने हल्का में काफ़ी काम करवाए और उसकी जो मिसाल है वो आपके सामने है कि तहसील पिपला पूरी तहसील में उन्होंने रोडों की जान बिछा दी है। डिग्री कॉलेज आप देख सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह उसका काम जोर शोर से जारी है। सीवरेज के मामला में उन्होंने जो है अल्हम्दुलिल्लाह सीवरेज के काफ़ी हद तक काम हुए। तो अब चूँकि सफियान खान साहब एक पावरफुल होते पे हैं, इस वक्त गवर्नमेंट पंजाब का मेन हिस्सा हैं, आप स्पीकर हैं पंजाब असेंबली के। मेरे ख्याल में इस वक्त जो हरदोली के मसाइल हैं, अगर वो हल नहीं होते तो फिर वो हल नहीं हो सकते। तो हम सरदार सफियान खान साहब से ये गुजारिश करेंगे कि हरदोली के मसाइल जो हैं उन पर पूरी तवज्जो दी जाए। यहाँ पे हॉस्पिटल का मसला है, उसे अपग्रेड किया जाए। ये बहुत बड़ा हल्का है, अर्बन रूरल दोनों को टच करता है। इसमें अच्छा हॉस्पिटल होना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। जो हमारे गरीब बहन हैं, भाई हैं, ये जितने भी अहबाब हैं, उनका जो है बहुत बड़ा मसला है सेहत के हवाले से, डिलीवरी के हवाले से, ये काफ़ी मामला हैं। तो इस हॉस्पिटल को अपग्रेड होना चाहिए और आपसे सफियान खान साहब के लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। दूसरी बात जो सीवरेज है, जहाँ तक अल्हम्दुलिल्लाह काम होगा उस पर हम खराज तहसीन पेश करते हैं। उसमें जितने भी हरदोली के मुअज़्ज़िज़ीन ने एफर्ट की उसको उनको भी खराज तहसीन पेश करते हैं। लेकिन अब मजीद जब तक पहली बात यह है अब्बास साहब कि जब तक हमारे अपने जितने भी सियासी अहबाब हैं वो सब मुत्तहिद होकर अपने मसाइल के हल के लिए इकट्ठे नहीं होंगे पेज पे और वो आवाज़ हुकूक की बहाली के लिए बुलंद नहीं करेंगे, तब तक मसाइल हल नहीं होंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारे जितने भी सियासी अहबाब हैं, जितने भी हमारे लीडरशिप है, वो सारे अपने मसाइल के लिए आवाज़ उठा रहे हैं। तो अब इंशाअल्लाह ताला इसको जल्द से जल्द जो है वो तकमील तक पहुंचना चाहिए और ये जितने भी मसाइल हैं, तहसील भर के जो मसाइल हैं उनको हल होना चाहिए। बिलखसूस हरदोली के जो मसाइल हैं उनको फिर और हल होना चाहिए। आपका कहने का मकसद ये है कि सरदार मोहम्मद सफियान खान के पास इस वक्त सवाबदीद इख्तियारात हैं और इस वक्त वो बहुत पावरफुल पावर नजर हैं, वो किसी वक्त भी कुछ भी कर सकते हैं। तो हम भी यही चाहेंगे, बल्कि मैं एक बात और पूछना चाहूँगा कि हमारा एक बॉयज डिग्री कॉलेज भी है जिसको अगले उसमें रखा गया है, तो आप उसके बारे में क्या कहेंगे? जी देखिए, मैं आपको अर्ज कर चुका हूँ कि इस वक्त खान साहब के लिए कोई मसला नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हम खान साहब के वोटर भी हैं, सपोर्टर भी हैं और खान साहब एक मंचे और सियासतदान हैं, एक शरीफ नफ सियासतदान हैं और अगर कोई सियासी विल पावर रखता है तो सरदार सफियान खान साहब भी विल पावर रखते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त चूँकि वो स्पीकर है पंजाब असेंबली के, तो बॉयज़ कॉलेज भी उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये भी हुकूमत पंजाब के अंडर है, हुकूमत पंजाब का काम है। तो मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि साथ साथ आप मेहरबानी फरमाएं, हरदोली को जो डिग्री बॉयज़ कॉलेज है उसको तोहफा भी आप इस दौरे इफ्तितार में ज़रूर दें ताकि हरदोली की आवाम आपकी मशहूर रहे और हरदोली के हमारे जो छोटे भाई हैं, हमारे जो बेटे, उनका मुस्तकबिल रोशन हो। तो इसके लिए खान साहब को खसूसी तौर पर एफर्ट करना चाहिए। बाकी जितने भी मसाइल हैं, मैं तहसील भर की बात कर रहा हूँ, बल्कि डिस्ट्रिक्ट भर पे भी आप ले सकते हैं कि खान साहब अब एक हल्के तक महदूद नहीं रहे, तो पूरे पंजाब के स्पीकर हैं। तो उनको खास तौर पे जो इमरान खान का जिला है, जो सफियान खान का जिला है, उस पर पूरी तवज्जो देनी चाहिए और हमारे डिस्ट्रिक्ट की जितनी भी महरूमियाँ हैं, बिलखसूस हमारे सिटी हरदोली और उसकी गिरदोनवा की, उनके फिर और हल होना चाहिए। खान साहब से हमारी गुजारिश है, हमारा मुतालबा है और इस सिलसिले में जितने भी हमारे सियासी कायदीन इस फोरम पे आवाज़ उठा रहे खान साहब के लिए, तो मैं उनको भी खराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो एक अच्छे काम के लिए आगे बढ़ रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला हमारी जो मनसूबा जात है, हम ये उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह सफियान खान साहब के जरिए से ये मामला बहुत जल्द तक पहुँचेगा।
یہ جی ہمارے ساتھ موجود ہیں شعیب رضا قادری صاحب، اور ان کی محبت ہے کہ انہوں نے آج ہمیں خصوصی ٹائم دیا اپنا قیمتی. اور سب سے پہلا جو میرا سوال ہے، شعیب بھائی آپ کے پاس بہت بڑا عہدہ ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آپ کی صحت سلامتی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. آپ نے اس عہدے کا استعمال کہاں تک کیا؟ آپ انتظامیہ سے بھی رابطے کر سکتے ہیں. 4-5 دن سے ہمارے شہر کے راستے بند تھے، تھوڑا وہ بھی پرابلم تھا. کیا آپ نے کہاں تک بات کی انتظامیہ سے؟ کوئی تھوڑا سا ہمیں تھوڑا اس کے بارے میں بتائیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک انتظامی معاملات کی بات ہے تو الحمدللہ میرے پاس پنجاب کی ذمہ داری ہے نن کمیٹی کی، اور اس حوالے سے جہاں تک بھی ممکن ہے ہم ہر فورم پہ اتحاد امت کے لیے بھرپور کام کر رہے ہیں، اتحاد بین المذاہب کے لیے بھرپور کام کر رہے ہیں. مختلف ڈسٹرکٹ میں، سرگودا میں، خوشاب میں، بکھر میں، میاں والے میں، مختلف ڈسٹرکٹ میں جہاں جہاں تک ہم پہنچ سکتے ہیں. علماء مشاہیر کا ایک اچھا حلقہ احباب ہمارے ساتھ ہے، اور ہم سب مل جل کر اس امت کے اتحاد کے لیے اور بین المذاہب اتحاد کے لیے، فرقہ واریت کے خاتمے کے لیے، استحکام پاکستان کے لیے، پاکستان کی اسلام کی استحکام اور بقا کے لیے، ملک کی اداروں کی سالمیت، استحکام اور بقا کے لیے، پاکستان کی عدلیہ، پاکستان کی فوج، ان تمام اداروں کی اسلام کی استحکام اور بقا کے لیے بھرپور طور پہ ہم کام کر رہے ہیں الحمدللہ، اور ہمارا یہ بات انشاءاللہ تعالیٰ جاری رہے گا. اچھا سر، آپ ہمیں بتا دیں، آپ اسی شہر میں رہ رہے ہیں اور شہر میں بہت مسائل آپ کے سامنے کھڑے ہیں، جس طرح کہ پچھلے دنوں میں شوکت عباس نے بھی اس پر بہت سٹینڈ لیا، بات کی، اور اس پہ کچھ نہ کچھ کام بھی ہوا. تو اس کے بارے میں آپ نے کس سے بات کی، اور آپ آگے اس کو آپ کہاں لے کر جائیں گے؟ کیونکہ جلد سے جلد تاکہ ہماری بیٹیاں، ہماری بہنیں جب سکول جاتی ہیں راستے خراب ہیں، اس کے بارے میں آپ نے کہاں تک سوچا اور کہاں تک بات کی؟ اور آپ کا لاہور جانے کا بھی تو سن رہے ہیں، ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ آپ سپیکر صاحب کے پاس جا رہے ہیں، آپ کس سلسلے کے لیے جا رہے ہیں؟ جی دیکھیں، سلطان خان صاحب الحمدللہ میرے بہت محترم ہیں، میرے قائد ہیں، میرے لیڈر ہیں، انتہائی شفیق شخصیت ہیں، انتہائی شریف النفس اور منچے ہوئے سیاستدان ہیں. ان کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے، اور یہ مبالغہ نہیں ہے، یہ حقیقت ہے. تو سلطان خان صاحب کے لیے ان کے ساتھ جو ہے الحمدللہ میرا روزانہ کی بنیاد پر رابطہ ہے، اور تقریباً یہ جتنے بھی معاملات ہیں، مسائل ہیں، ان کی نشاندہی ہم کرتے رہتے ہیں. خان صاحب نے الحمدللہ کافی مسائل کو حل کیا ہے، اور انشاءاللہ چونکہ اب وہ سپیکر ہیں پنجاب اسمبلی کے، تو اب ان کے لیے وہ معاملات مسائل نہیں ہیں جو پہلے ان کے لیے تھوڑے بہت پرابلمز ہوا کرتے تھے. تو انشاءاللہ ہم سلطان خان صاحب سے پوری امید باقی یقین رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ وہ تحصیل پپلا، ضلع میاں والی، اور بالخصوص ہمارے ہنول کے جتنے بھی مسائل ہیں، سیوریج کے مسائل ہیں، ہاسپٹل کے مسائل ہیں، وائس کالج کا پرابلم ہے، جتنے بھی یہ مسائل ہیں انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پہلی فرصت میں بحال کرانے کے لیے بھرپور اقدامات بھی کریں گے، اور اپنا پورا کردار بھی ادا کریں گے. اور یہ ان کی بہت بڑی مہربانی ہوگی ہمارے علاقے پہ اگر کوئی یہ کام ہمارے کرواتے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہماری جو نسلیں ہیں وہ بھی سلطان خان صاحب کے اس احسان کو کبھی نہیں بھولیں گے. اچھا، لاسٹ سوال ہے سر، ہماری بیٹیاں بچے کا اپنا کہاں تک توقع ہے؟ اس ماہ میں چانس ہے اس کام شروع ہونے کو، اور یہ حالات لگتے ہیں کہ آپ کو فنڈ وغیرہ اس ماہ ہمیں جاری ہو جائے گا؟ جی دیکھیں، پنجاب میں جو معاملات ہیں بجٹ آف پنجاب کے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، لیکن چودھری پرویز الہی صاحب جو ہمارے وزیر اعلیٰ پنجاب میں الحمدللہ میرا بھی اچھا تعلق ہے، تو چودھری صاحب بھی ماشاءاللہ ان کاموں کے حوالے سے بہت ایکٹیو ہیں. اور اسپیکر پنجاب اسمبلی سلطان خان چونکہ اسپیکر بھی ہیں، ان کے ساتھ اور ان کا آپس میں ایک محبت کا رشتہ بھی ہے، ایک بہت گہرا تعلق بھی ہے. تو اس وقت ان کے لیے پرائیویٹ اپنا سی ایم صاحب سے بھی کام کروانے میں کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. اگر خان صاحب تھوڑی سی ایفرٹ بھی کریں تو انشاءاللہ یہ اسی ماہ کام حل ہو سکتا ہے. اور انشاءاللہ میں 1-2 دن میں خان صاحب کے پاس ملاقات کے لیے حاضر ہوتا ہوں، تو وہاں بھی میں جا کے بات کرتا ہوں. انشاءاللہ تعالیٰ ہماری پوری کوشش ہے کہ یہ معاملات جلد حل کیے جائیں، اور انشاءاللہ سلطان خان صاحب ہمیں مایوس نہیں کریں گے. جی بالکل، شعیب رضا قادری نے جیسا کہا بالکل ٹھیک کہا. سردار محمد سلطان خان ایک مجید سیاستدان ہے، شریف النفس انسان ہے، ایک شفیق انسان ہے، اور ہمیں انشاءاللہ امید ہے کہ وہ تحصیل پپلا کے جتنے بھی مسائل ہیں، بالخصوص ہرنولی کی گلیوں کے، سڑکوں کے اور سیوریج کے جو مسائل بنے ہوئے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ جلد حل کریں گے. قادری صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ میزبان غلام عباس قادری